आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। एक साल से ज़ायद अरसा हो गया है कोरोना की जकड़ पूरी दुनिया पे बरकरार है। कोरोना आफत पूरी दुनिया मानती है कि रहती दुनिया तक याद रहेगी। इस आफत ने पूरी दुनिया के हर इंसान के तकरीबन तौर तरीक़े, रहन सहन सब तब्दील कर दिए। कोरोना दुनिया भर में 10 करोड़ से ज़ायद अफराद को मुतासिर कर चुका है। 10 करोड़ से ज़ायद अफराद इससे मुतासिर हो चुके हैं। अभी तक 21 लाख से ज़ायद इंतकाल हो चुका है, वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं महज कोरोना की वजह से 21 लाख। मगर अभी भी ये गिनती रुकी नहीं है। तवातुर से केसेस आ रहे हैं, पूरी दुनिया में आ रहे हैं। रोज़ाना हज़ारों अमवात हो रही हैं, लाखों केसेस हर रोज़ रिपोर्ट हो रहे हैं। कोरोना से दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं जो मुतासिर नहीं हुआ हो, मगर अमेरिका ने इस ज़म्न में सारी दुनिया को पीछे छोड़ दिया। अमेरिका में कोरोना से 4 लाख से ज़ायद अफराद की मौत हुई है। कोरोना के हवाले से पाकिस्तान में हालात कदरे काबू में हैं। अमवात की तादाद अभी तक 11,450 हो चुकी है। एक्टिव केसेस फ़िलहाल पाकिस्तान में 33,800 से ज़ायद है, जिनमें 2,165 मरीज़ क्रिटिकल सिचुएशन में हैं, यानी कि उनकी हालत नाजुक है। 2,000 से ज़ायद लोग ऐसे हैं। तशवीश की बात यह भी है कि अमवात में इजाफा देखा जा रहा है। पिछले 2 रोज़ में मुल्क में 132 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। कल 74 अमवात हुई, जो इस माह में एक दिन की सबसे ज़्यादा तादाद है। इस वक्त कोरोना से बचाव की वैक्सीन के हुसूल के लिए पूरी दुनिया में मारा मारी जारी है। पाकिस्तान में हमें बताया गया कि वैक्सीन मार्च से पहले आ जाएगी। कोरोना की जकड़ पूरी दुनिया पे बरकरार, एक नज़र डालते हैं दुनिया को किस तरह से कोरोना ने जकड़ा हुआ है और इस सिलसिले में इस वक्त दुनिया में क्या हो रहा है और वैक्सीन की मारा मारी, इस पर बहुत ही माहिराना राय हासिल करेंगे। अमेरिका जाएंगे, मगर पहले एक छोटा सा ब्रेक। पूरी दुनिया में कोरोना की आफत बरकरार है। कोरोना आदि चल रही है। 10 करोड़ से ज़ायद मरीज़ हो चुके हैं जिनको कोरोना ने डसा और 21 लाख अमवात हो चुकी हैं। वैक्सीन आ चुकी है, मगर आलमी सतह पर वैक्सीन की मारामारी जारी है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करने के लिए हम एक बार फिर अमेरिका जाएंगे, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं इन्फेक्शस डिजीज़ के नामवर स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर साद उमर, जो डायरेक्टर हैं येल इंस्टीट्यूट ऑन ग्लोबल हेल्थ के भी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे लिए एक बार फिर वक्त निकाला। ये फरमाइएगा कि क्या वजह है कि पहली जो लहर थी कोरोना की, शिद्दत की, बेपनाह शिद्दत की लहर, उससे कहीं ज़्यादा शिद्दत इस दूसरी लहर में हमने देखी पूरी दुनिया में, और उससे कहीं ज़्यादा नुकसान हुआ। इसके बावजूद कि हमारा तजुर्बा ज़्यादा था, हम ज़्यादा इस वायरस को समझ गए थे, हमारे पास ज़्यादा तरीक़ाकार थे, उसके बावजूद इस दूसरी वजह की, इस बेपनाह शिद्दत की वजह 2-3 उसकी वजूहात हैं। तो पहली वजह यह है कि हालांकि ये पेंडेमिक, ये वबा जो है शुरू हुई दिसंबर जनवरी से 2019-2020 में, लेकिन पूरी तरह सर्दी के मौसम में नहीं फैली। ये जो है पहली दफ़ा ये था कि अब जिस तरह हमारी गुफ्तगू होती रही है कि ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि ये वायरस गर्मी में चला जाएगा, लेकिन ये कम हो जाता था। इसकी कमी के हमें पेश गोई थी। वही हुआ कि थोड़ा सा कम रिलेटिवली फैल रहा था गर्मी के मौसम में, हालांकि क्योंकि इतने सारे लोग वल्नरेबल थे तो वो भी एक ज़्यादा तादाद में था। लेकिन जब सर्दी का मौसम आया शुमाली खित्ते में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ। तो एक तो पहली वजह यह है। दूसरी वजह यह है कि लोग थोड़ा थक से गए कंप्लाई करते हुए पूरी दुनिया में इन रिस्ट्रिक्शन से। तो पैंडेमिक फटीग उसे कहते हैं, वो भी एक वजह थी। तीसरी वजह जो अब शुरू कुछ हिस्सों तक मौजूद है, बट पूरी दुनिया में वो वजह नहीं थी। कुछ जगहों पे एक नए वेरिएंट्स जो इस वायरस के हैं वो फैलना शुरू हुए। ये भी तीसरी वजह थी कि जिसकी वजह से जो सर्दी की लहर थी ये बहुत ज़्यादा बड़ी थी और बड़ी है, इस वक्त भी चल रही है। डॉक्टर साहब, ये आपने बहुत उम्दा बता दिया। ये इसकी वजूहात क्या हो सकती है मुमकिन। ये फरमाइएगा कि अब जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं, पिछले साल के मुकाबले में वैक्सीन आ चुकी है, दुनिया भर में वैक्सीन लग रही है, 8-9 करोड़ लोगों को भी लग चुकी है। क्या हम कुछ देख पा रहे हैं इस वैक्सीन के असरात? जी,
یہ مختلف ویکسینز ہیں یہ تو ایک ویکسین نہیں ہے. سب سے زیادہ جو جس ویکسین سے تجربہ ہے وہ جو 2 mRNA ویکسین ہیں ان سے سب سے زیادہ تجربہ ہے. اس کے علاوہ جو آکسفورڈ کی ویکسین ہے اس کا ڈیٹا بہت زیادہ ہے, اور چائنا کی جو سائنوفارم ویکسین ہے اس کا بھی ڈیٹا ہے, اور جو کین سائنو کا ڈیٹا آنے والا ہے وہ پاکستان سے بھی آنے والا ہے, وہ جو ٹرائل کر رہے ہیں. لیکن جو ڈیٹا سو فار سامنے آیا ہے اس میں یہ ہے کہ یہ جو ہے ویکسین کافی افادیت والی ہے, ایفیکیشس ہے. جو ویکسین آتھورائزڈ ہیں, جو کچھ ویکسین جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی, وہ مارکیٹ میں نہیں آئیں گی. جو مارکیٹ میں ہیں وہ ان میں افادیت کافی زیادہ ہے. کیسے افادیت, جب ڈاکٹر صاحب آپ فرما رہے ہیں افادیت کیسے ثابت ہو رہی ہے اس کی؟ تو 2 طریقے سے. ایک تو پہلی بات یہ کہ ٹرائلز کا ڈیٹا جو ہے وہ آتا جا رہا ہے مسلسل, اور اس کے علاوہ جیسے آپ لوگوں کو ویکسینیٹ کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ لارج پاپولیشن میں, زیادہ آبادی میں, کچھ ملکوں میں جب یہ ویکسین دی گئی تو اس کے بعد ان ایج گروپ میں جن کو دی گئی ان میں کیا کمی آئی اس ڈیزیز میں, اس انفیکشن میں. تو سب سے پہلا جو انڈیکیشن تھا وہ یہ کہ ہاسپٹلائزیشن میں اور اموات میں کمی آنا شروع ہو گئی. جن ملکوں میں, امریکہ ان ملکوں میں شامل نہیں ہے, آپ نے 20-30-40% لوگوں کو اس ایج گروپ میں ویکسینیٹ کیا. تو یہ ارلی آثار ہیں جو بہت اچھے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب کیونکہ جس تیزی سے یہ پھیلی ہے وبا, کہیں سے کوئی آثار, کوئی شواہد کہ ہرڈ امیونٹی, جو کہ ایک اور کہا گیا تھا کہ اس کا توڑ یہ ہو سکتا ہے کہ سب کو ہی ہو جائے یا بڑی آبادی کو ہو جائے, ان کی اپنی اینٹی باڈیز بن جائیں تو وہ خود ان کے مدافعتی نظام تیار ہو جائے گا. جس انداز سے یہ پھیلی ہے, کہیں سے اس کی بھی ایویڈنس آئی ہے کہ اب یہ ہرڈ امیونٹی بھی اس کا مقابلہ کر رہی ہو؟ وہ کچھ سب گروپس میں کر رہی ہے, لیکن جہاں سے ڈیٹا آیا ہے ڈیٹیلڈ اور اچھا کوالٹی کا, تو وہ بڑی زیادہ پوری امید خبر نہیں ہے کہ نیچرل ہرڈ امیونٹی. تو ہرڈ امیونٹی آپ ویکسین کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, اور نیچرل جو ہے وہ بھی ہوتی ہے. فار ایگزامپل ابھی برازیلین ایمیزون سے ایک شہر میں انہوں نے ڈیٹا بہت اچھا پبلش ہوا ہے, اس میں انہوں نے دکھایا کہ 70-80 لوگوں کو بھی ہو جائے, 70% اپروکسیمیٹلی لوگوں کو بھی ہو جائے تو پوری طرح اس کی کمر نہیں ٹوٹتی اس وبا کی, اور اس دوران اتنے لوگوں کی اموات ہوتی ہیں کہ یہ ایک سسٹینیبل اسٹریٹجی نہیں ہے کہ انفیکشن کے تھرو. بہرحال اگر وہ اس طرح سے کچھ سب گروپ میں یہ چیز کام کر رہی ہوگی, لیکن اوور آل قومی سطح پہ زیادہ تر ملکوں میں یہ اسٹریٹجی اس کی وجہ سے کمی نہیں آتی. یہ بھی فرما دیجیے گا کہ جن لوگوں کو, تاکہ ایک عام آدمی کی سمجھ میں آئے, جس کو ویکسین لگ گئی ہے, اس کو اب ایسا کوئی کیسز عام طور پہ نہیں آ رہے کہ اس کو دوبارہ کبھی ویکسین لگے ہوئے شخص کو کرونا ہو گیا ہو؟ جی ہاں, تو اس کا یہ ہے, اس میں 2-3 چیزیں. پہلی بات یہ ہے, یہ جو ویکسین, جو آتھورائزڈ ویکسینز ہیں, ان کے اندر جو ہمیں یہ پتا ہے کہ لیب کنفرم, PCR کنفرم والی جو بیماری ہے وہ 95% کم ہو جاتی ہے. اس سے بہتر جو رزلٹ ہیں اس کے بھی ہیں سیویئر ڈیزیز, جو سب سے زیادہ جس کے لیے ہسپتال جانا پڑتا ہے, ICU جانا ہوتا ہے, وہ تو اس کے اوپر اس سے بھی زیادہ امپیکٹ ہے. تو 95-99% سے زیادہ امپیکٹ ہے اس پہ. تو یہ تو ہے. جو چیز اب دیکھی جا رہی ہے کہ اگر یہ وائرس جو مائلڈ ڈیزیز ہے, جو اور ڈیزیز کے بغیر بھی جو وائرس کو ایک شخص سے دوسرے شخص تک ٹرانسمٹ کرنے کی جو کیپیبلٹی ہے, اس پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے ویکسین کا, یہ اس پہ ڈیٹا کلیکٹ کیا جا رہا ہے. لیکن یہ بہت اچھے رزلٹ ہیں کہ اگر آپ کو ویکسین لگی ہے تو آپ کو خود نہ صرف بیماری نہیں ہوگی بلکہ سیویئر ڈیزیز جو ہے اس کے اثار اس سے بھی کم ہو جائیں گے. ایکسلنٹ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر سعد عمر ہمارے ساتھ موجود ہے, ڈائریکٹر ییل انسٹیٹیوٹ آف گلوبل ہیلتھ. ہمارے ساتھ امریکہ سے موجود تھے, انفیکشس ڈیزیز کے ایکسپرٹ ہیں ڈاکٹر صاحب. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. بالآخر پاکستان نے کہا ہے کہ ہمارے پاس 50 ایسے پائلٹس تھے جن کے جعلی فلائنگ لائسنسز تھے, 32 ایسے پائلٹ ہیں جنہوں نے اپنا امتحان ہیرا پھیری سے پاس کیا تھا, دونوں میں سول ایویشن ملوث تھی. اب یہ ڈیٹا سول ایویشن نے ہی جاری کیا ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. طویل عرصے کے بعد مختلف اعداد و شمار ہم نے سنے. اب بالآخر سرکاری طور پہ تصدیق کی گئی ہے سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے کہ PIA کے 50 پائلٹس ایسے ہیں جن کے
मुसद्दक़ा जाली लाइसेंसेस थे। इसके अलावा ये भी पता चला है कि 32 पायलट्स ऐसे हैं जिन्होंने लाइसेंसिंग के इम्तहानात मिली भगत से पास किए, गोया कि वो भी जाली अंदाज में पास किए गए। पेपर्स में CCA के अमले ने यानी सिविल एविएशन के अमले ने हेर फेर की थी, जिसकी इंक्वायरी करके ऐसे पायलट्स को मुख्तलिफ मियाद तक के लिए मुअत्तल कर दिया गया है। यानी पाकिस्तान में 50 पायलट्स ऐसे थे जो जहाज़ उड़ा रहे थे मगर इसके लिए वो अहल नहीं थे। अल अमान अल हफीज़, यकीनन ये एक इंतहाई तशवीशनाक बात है। एक ऐसा निज़ाम था सिविल एविएशन का जिसमें जाली लाइसेंस जारी हो रहे थे और ये भी अलमिया था कि ज़िम्मेदारान कौन थे और आखिर जाली लाइसेंस का पता क्यों नहीं चल पा रहा था। आपको याद होगा पिछले साल 22 मई को इंतहाई अफसोसनाक वाक़े में PIA का तैयारा लाहौर से कराची आते हुए हादसे का शिकार हुआ था, जिसमें 97 मुसाफिर जाँ बहक हो गए थे। हादसे के बाद 24 जून को वफाकी वज़ीर बराए हवाबाजी ग़ुलाम सरवर ख़ान ने पार्लियामान में कहा था कि पाकिस्तान में 860 फ़ाल पायलट्स हैं, 262 पायलट्स के लाइसेंस जाली हैं। पूरी दुनिया में इस पर तहलका मच गया था। लेकिन अब बहरहाल ये बात तो नहीं साबित हुई कि 262 जाली थे, लेकिन ये भी कोई मामूली बात नहीं है कि DG सिविल एविएशन ने कहा है कि 262 तो नहीं 50 पायलट्स के ज़रूर लाइसेंसेस जाली थे। खैर, इस तमाम सूरत हाल में एक अच्छी बात बहरहाल ये है कि सिविल एविएशन ने गलती का इतराफ़ किया है और अब इस पूरे मामले की बेकनी की जा रही है। लेकिन सिर्फ पायलट्स के लाइसेंस मनसूख करने से मसला हल नहीं होगा। सिविल एविएशन को इस गलीज़ निज़ाम की हतमी सफाई करनी होगी, जिसकी गलाज़त की जो ख़बरें हैं वो पूरी दुनिया में फैल चुकी हैं। पाकिस्तान की इस सिलसिले में बेपनाह बदनामी हुई है और जारी है। इस नई सूरत हाल पे नई मालूमात पे बात करने के लिए एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान में एविएशन उमूर के मुस्तनद माहिर हैं, एक किताब के मुसन्निफ भी हैं, मर्डर्स इन द एयर, विंग कमांडर रिटायर्ड नसीम अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया विंग कमांडर साहब। 262 नहीं लेकिन 50 पायलट्स के लाइसेंसेस कंफर्म हो जाना, अल्टीमेटली बिल्कुल कंफर्म हो जाना कि वो टोटल फेक थे। इसके अलावा मज़ीद 32 पायलट्स ने जो है अपने लाइसेंसिंग जो हैं वो के जो एग्ज़ाम्स थे वो सारी हेरा फेरी करके पास किए। ये ख़ुद एक बड़ी डैमिंग एविडेंस है ना पाकिस्तान के निज़ाम के हवाले से। कामरान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए वो तो मैंने अपनी किताब में इस्तेमाल नहीं किए हैं कि इतनी गलाज़त फैल गई, लेकिन वाकई पाकिस्तानी कौम के लिए ये इतना बड़ा अलमिया है कि लाइसेंसेस जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा सेफ्टी का पहलू होते हैं कि पायलट्स इंजीनियर्स इनके लाइसेंस एनेक्जर 1 के थ्रू इशू होते हैं और वहाँ पर ही अगर गलती हो जाए, और ये मैं आपको बताता चलूँ कि जहाँ तक मेरी मालूमात हैं जिन 50 की बात हो रही है, ये सारा मामला अगर देखा जाए तो CA ने 2019 जनवरी से पहले इनको डिटेक्ट करके इनके लिए इनकी कार्रवाई करके इसको हल कर लिया था। असल अलमिया ये है कि फिर जब एक मसला इन हाउस हल कर लिया गया था उसको दोबारा क्यों उठाया गया और एक ऐसे गलत मौके पे कि जो कि इन्वेस्टिगेशन ऑफ PK 8003 की बात करनी थी एविएशन मिनिस्टर ने, उन्होंने किसके कहने पर यह मसला पार्लियामेंट में उठाया और जिसके बाद जो कुछ आपने कहा बिल्कुल बजा कहा। मैं भी यही कह रहा हूँ कि तमाम जो एविएशन से प्यार करते हैं और अपने पाकिस्तान की PIA से प्यार करते हैं, तमाम पायलट्स को जो कि पूरी दुनिया में अपनी महारत में मशहूर थे, जिनकी इज़्ज़त की जाती थी, जिन्होंने बड़े बड़े रिकॉर्ड्स कायम किए हुए हैं, उनको इस कदर डिसग्रेस और ह्यूमिलिएट किया गया एक बयान की बुनियाद पे। तो हमें आपने सुना होगा कि एक MD हैं एजाज़ हारून, उनको नैब ने अरेस्ट कर लिया सिर्फ उस बुनियाद पे कि उन्होंने कुछ फाइनेंशियल लॉसेस किए थे। तो ये ब्रॉड शीट में जो लॉस हुआ $25 मिलियन का, कोई कैलकुलेट तो करे कि PIA में सिविल एविएशन के जो ये मसला उठा है, आज 7वां महीना शुरू हो चुका है तकरीबन और 2 महीने और तक भी पाबंदी उठती हुई नज़र नहीं आ रही। मैंने अपनी किताब में ये भी वाज़ेह किया है कि जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिसको हम EASA यूरोपियन सेफ्टी एजेंसी कहते हैं, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, इनकी भी देखें कुछ ऑब्लिगेशंस हैं हमारे जैसे गरीब मुल्कों के लिए, क्योंकि उन्होंने पाबंदी इसलिए लगाई है ना कि उनके कोई पायलट हमारा जिस पे उनको शक है कि खुदा ना खास्ता यूरोपियन एयर स्पेस में कोई हादसा ना कर पाए, क्योंकि उस पर डाउट कर दिया एविएशन मिनिस्टर ने, तो वो तो अपने पब्लिक सेफ्टी के लिए उन्होंने इतनी बड़ी पाबंदी लगा दी।
لیکن یہی پائلٹس ہمارے فضا میں تو فلائی کر رہے ہیں، ہمیں بھی چاہیے۔ ونگ کمانڈر صاحب اب یہ بتائیے گا، آپ نے فرمایا کہ یہ 50 کی خیر پھر آج نام دے دیے گئے، سول ایویشن کے ڈی جی نہیں دیے، پتہ نہیں ان نئے ڈی جی ہیں، ان کو بتایا بھی گیا تھا کہ یہ معاملہ تو 2019 میں طے ہو کے اس کی تشہیر بھی ہو چکی ہے، بٹ ان اینی کیس کیا آپ کا فیڈ بیک ہے کہ یہ جو ہمارا نظام تھا لائسنسنگ کا، اس کے جو امتحان ہوتے ہیں، پھر اس کے جو پورا پروسیس ہے، پھر ان کو بار بار اس کو رینیو کرنا ہوتا ہے، کتنا بہتر ہو چکا ہے پہلے کے مقابلے میں؟ کتنی اس میں اصلاحات آئی ہے؟ جو ہوا سو ہوا، مٹی ڈالے، لیکن آئندہ کے لیے کیا کیا ہے ہم نے اس دوران؟ کامران صاحب، سب سے بڑا حقیقت تو یہ ہے کہ دیکھیں، جہاں تک جو پروسیجر ہے وہ تو بہت ہی انتہائی بہت بہتر ہے، لیکن ہمارے آئی ٹی ڈپارٹمنٹس میں کچھ لوگوں نے مل کے اگر اس میں کچھ پرابلمس آئیں تو اب اس کو حل کرنے کا طریقہ تو یہی ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس ہیں ان کو فالو کیا جائے۔ اور دیکھیں، میں پھر یہی کہہ رہا ہوں کہ 2006 میں پابندی لگی، بدنامی ہوئی، 2012 میں پابندی لگی اور 2020 میں پابندی لگی، یعنی ہمارا ایسا کلچرل ایشوز ہیں کہ کتنے اچھے سے اچھا آپ نظام بنا لیں، ہم اس میں کوئی نہ کوئی ویک پہلو ڈھونڈ کر اور پھر اس کے سیف گارڈز کو ہم وہ کرنے میں بڑے کامیاب ہو جاتے ہیں۔ یہ تو خیر ہمارے کلچر کی بات ہے، لیکن میں آپ کی توسط سے یہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے بھی یہی کہوں گا کہ وہ اب اگر ہمارا بین ہٹائیں تو اس اچھے طریقے سے ہٹائیں کہ خدا نخواستہ 4 سال 5 سال میں دوبارہ نہیں لگے، تو انہیں چاہیے کہ اپنے آرڈرز کو ہمارے کلچر کے لحاظ سے بہت امپروو کریں۔ کیا کہتی ہیں کہ ان تمام عالمی بے عزتی کے بعد اس نظام میں بہتری کے لیے کیا کچھ کیا گیا ہے؟ کتنا اس بات کا امکان کم کیا گیا ہے کہ اس میں گھپلے بازی نہ ہو؟ اور ظاہر ہے کہ یہ ادارہ کرتا تھا نا، یہ ادارہ کم از کم اپنے ان لوگوں کو اس سسٹم کو آئیڈینٹیفائی کر کے نکال باہر کرے۔ دیکھیں، جو انٹرنیشنل ادارے ہیں ان کی بڑی لیمیٹیشنز ہیں، اور خاص طور پہ پچھلے چند سال سے تو سیکیورٹی کی وجہ سے ان کے بہت سے جو صحیح لوگ ہوتے ہیں وہ یہاں پہنچ بھی نہیں پاتے ہیں، یعنی انہیں انحصار کرنا پڑتا ہے تھرڈ پارٹی مختلف ملکوں سے لوگوں کو بلا کے آڈٹس کروانے۔ لیکن جب کوئی بھی فارنرز پاکستان میں آ کے آڈٹ کرتا ہے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی لمیٹیشن یہ ہے کہ جو اسے دکھایا جاتا ہے وہ دیکھتا ہے، جو وہ دیکھنا چاہتا ہے ہو سکتا ہے دکھایا نہ جائے، تو وہ بالآخر جو دکھایا جاتا ہے اس کی بنیاد پہ جا کے پھر ان کی کچھ انٹرنیشنل اوبلیگیشنز بھی ہوتی ہیں، اس طریقے سے وہ بالآخر کچھ عرصے کے بعد آپ پر لگی ہوئی ریسٹرکشنز ہٹا دیتے ہیں۔ لیکن چونکہ ہمارا اونٹ اسی کروٹ بیٹھا ہوتا ہے، ہم جس طریقے سے سول ایویشن اور پی آئی کو چلا رہے ہیں، دیکھیں کوئی بھی ادارہ ریموٹ کنٹرول اسلام آباد سے نہیں چل سکتا۔ ہماری جو ایویشن ڈویژن ہے اس کے نیچے 4 ادارے ہیں، ایک ہے محکمہ موسمیات، ایک ہے اے ایس ایف، ایک ہے پی آئی اے اور ایک سی اے۔ آپ دیکھیں اگر پچھلے چند سال کا ریکارڈ چیک کریں تو 2.5 سال تک تو سی اے کا ڈی جی جو تھا وہ اسلام آباد میں ایویشن سیکریٹری بنے رہے، اور جو سب سے اہم کردار ہیں اس پورے لائسنسنگ کے معاملے میں، جو ڈپٹی ڈی جی ریگولیٹری تھے سی اے کے، وہ لائسنسنگ کے ہیڈ ہیں۔ تو میری تو یہی خواہش ہے اور جو آپ کی بھی خواہش ہے اور پاکستانی خواہش ہوگی کہ اگر نیب یا کوئی ادارہ یا جوڈیشل کمیشن پورے نظام کو جس طرح کینیڈا میں کیا گیا تھا، اور یورپین ممالک میں بھی یہ مسائل تھے آج سے 60-70 سال پہلے، انہوں نے ٹھیک کر لیا۔ بہت بہت شکریہ۔ ویگن کمانڈر ریٹائرڈ نسیم احمد صاحب ایویشن ایکسپرٹ ہم سے بات کر رہے تھے۔ کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ۔ پاکستان میں کرپشن کے خلاف جو تحریک چل رہی ہے، جس کا بھرپور آغاز پاکستان مسلم لیگ نون کے ہی دور میں ہوا تھا، وہ اب بھرپور انداز میں نہ صرف آگے بڑھ رہی ہے، مگر اس کے بعض معاملات ایسے ہیں جس سے پاکستان میں سرکاری کرپشن، سیاسی کرپشن کے حوالے سے پاکستان کے مستقبل کی سمت کا تعین ہوگا۔ اس کا ایک بہت امپورٹنٹ ستون ہے اس پوری کیمپین کا، اور وہ ہے جعلی بینک اکاؤنٹس اور میگا منی لانڈرنگ کیسز ہے۔ یہ وہ معاملات ہیں جو کہ اس پوری تحریک کا سب سے اہم ستون ہیں۔ احتساب کے اس عمل کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے، اور جس میں ایک چیلنج انصاف کو تھکا دینے کی حکمت عملی بھی ہے۔ یہ وہ معاملات ہیں، جعلی بینک اکاؤنٹ، منی لانڈرنگ کیسز کے معاملات وہ ہیں جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی چوٹی کی لیڈرشپ کے علاوہ درجنوں اہم ملزمان جو کہ اس لیڈرشپ کے فرنٹ مین کی حیثیت سے کام کرتے رہے ہیں، اس میں ملوث ہے۔
کوشش تھی کہ کسی صورت سے ان مقدمات کو کسی انداز سے اسلام آباد سے کراچی منتقل کر دیا جائے، اور بھرپور کوشش رہی تمام ملزمان کی کہ ان مقدمات کو فوری طور پہ کسی انداز سے کراچی منتقل کیا جائے، یہ مقدمات اسلام آباد میں نہ چلے، مگر آج اس کوشش کو بڑی ناکامی نظر آئی اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ کوشش پھر ناکام ہوگی۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جہاں ایک بار پھر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلام آباد سے مقدمات کراچی منتقل کرا دیے جائیں، جناب آصف علی زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک سے سخت سوالات کیے۔ بینچ نے آصف زرداری پر کرپشن کیسز کی کراچی منتقلی کی درخواست پر بادی و نظر میں پذیرائی کا کوئی تاثر نہیں دیا۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ کا 7 جنوری 2019 کا فیصلہ حتمی ہے، عدالتی فیصلے پر عمل روک سکتے ہیں، نہ ہی اسے ہم تبدیل کر سکتے ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے نکتہ اٹھایا کہ جائزہ لینا ہوگا کہ سپریم کورٹ نے کن حالات میں ریفرنسز اسلام آباد میں دائر کرنے کا حکم دیا تھا۔ فاروق ایچ نائک نے دلائل دیے کہ نیب قانون کے تحت مقدمہ منتقلی کی درخواست دینا قانونی حق ہے۔ چیئرمین نیب ملک بھر میں کسی بھی احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کرنے کے ثوابدیدی اختیارات رکھتے ہیں۔ اس پر جسٹس بندیال نے ریمارکس دیے کہ اگر چیئرمین نیب کے پاس اختیار ہے تو سپریم کورٹ بھی ریفرنس منتقلی کا اختیار رکھتی ہے۔ فاضل جج نے پوچھا کہ ان کیسز کی منتقلی کا واضح فیصلہ موجود ہے، آپ کس بنیاد پر ریفرنس کی منتقلی چاہتے ہیں؟ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ فیصلے میں بہت سے الزامات کا ذکر ہے جس کی وجہ سے ریفرنسز اسلام آباد میں دائر ہوئے۔ بینچ کے سربراہ نے سماعت اب 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی ہے اور ہدایت کی ہے کہ چیئرمین نیب اس کیس میں عدالت کی معاونت کریں۔ بہت ہی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کرپشن کی تحریک کے حوالے سے جعلی بینک اکاؤنٹس، منی لانڈرنگ کیسز اور اس سے منسلکہ تمام معاملات اور عدالت کو اور نیب کو تھکا دینے کی حکمت عملی، اس پہ نگاہ ڈالتے ہیں۔ جولائی 2018 میں سپریم کورٹ نے جعلی بینک اکاؤنٹس منی لانڈرنگ اسکینڈل پر از خود نوٹس لیا تھا۔ ستمبر 2018 میں ایف آئی اے کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل احسان صادق کی سربراہی میں جے آئی ٹی تشکیل دی گئی تھی اور جے آئی ٹی کو نیب، اینٹی کرپشن اور تمام فوجداری قوانین کے تحت وسیع اختیارات دیے گئے تھے، جبکہ جے آئی ٹی کو تحقیقات مکمل ہونے تک ہر 15 روز بعد سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم دیا گیا تھا۔ جے آئی ٹی نے اپنی رپورٹس میں سندھ میں سرکاری رخنہ اندازی کی شکایات بھی کی تھیں، جس پر 7 جنوری 2019 کو سپریم کورٹ نے جعلی بینک اکاؤنٹس میگا منی لانڈرنگ کے تمام کیسز میں مزید تحقیقات، تفتیش اور ریفرنس دائر کرنے کا اختیار نیب راولپنڈی کو دینے کا حکم دیا تھا۔ 2 سال کے دوران نیب نے جعلی بینک اکاؤنٹس منی لانڈرنگ پر کل 43 مقدمات تشکیل دیے ہیں۔ 12 ریفرنس دائر ہو چکے ہیں، جن میں 4 ریفرنسز میں آصف علی زرداری براہ راست ملزم نامزد ہیں۔ 21 کیسز انکوائریز اور 11 کیسز انویسٹیگیشن کے مرحلے میں ہیں۔ 1 درجن کے قریب ریفرنسز حتمی مراحل میں ہیں۔ اس سلسلے کا آخری ریفرنس اس سال 19 جنوری کو وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے خلاف اسلام آباد کی احتساب عدالت میں دائر ہوا ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کیسز میں اب تک 186 افراد کے نام ای سی ایل میں شامل ہیں۔ آصف زرداری، فریال تال پرومنی گروپ کی مجید فیملی سمیت 52 ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں۔ گرفتار ملزمان میں آصف زرداری سمیت 18 ملزمان طبی ضمانت پر ہیں۔ 64 ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت 12 ملزمان مفرور اور اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ جعلی بینک اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کیسز میں اب تک 18 ملزمان اعتراف جرم کر کے نیب سے 23 ارب روپے کی پلی بارگین کر چکے ہیں۔ نیشنل بینک کے 2 سابق صدور سید علی رضا اور قمر حسین سمیت 8 ملزمان وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں۔ احتساب عدالت نمبر 1 میں جج محمد بشیر، احتساب عدالت نمبر 2 کے جج اعظم خان اور احتساب عدالت نمبر 3 میں جج سید اصغر علی نیب کیسز کی بھرپور سماعتیں کر رہے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کرپشن کیسز بھگتانے کا سب سے تجربہ کار اپنے آپ کو کھلاڑی تصور کرتے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے۔ آصف زرداری صاحب کئی بار نیب کو للکار چکے ہیں اور وہ کہتے رہے ہیں کہ نیب کیسز کی سائنس وہ بخوبی جانتے ہیں، نیب ریفرنس کا مقابلہ انہوں نے پہلے بھی کیا ہے، وہ نیب کو تھکا دیں گے۔ میں نے تو بڑے نیب دیکھے ہیں اور میں دیکھتا رہوں گا۔ چیئرمین نیب کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا مجال ہے کہ وہ میرے پر کیسز بنوائے یا دوسرے کی کیسز بنوائے؟ کبھی ایسا نہ ہو کہ جیسے سیف الرحمان کو میرے پیروں میں گرنا پڑا، آپ کے سامنے گرا، کبھی ان میں سے کسی کو گرنا پڑے دوبارہ۔ میں ڈیفینڈ کر سکتا ہوں کہ ہاں بھائی میں نے اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ رکھا ہے، میری مرضی ہے۔ میں نے خود اپنے کو ڈیفینڈ کیا 20-22 کیسز میں، تو مجھے بائی اینڈ لارج تو لا کا پتہ ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ یہ جو کیسز جس پہ آج دودھ والا آ گیا، برفی والا آ گیا، اس کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلا ہے، ان کو پروف کرنا ہے کہ میں گیا
मैंने अकाउंट खुलवाया, वो तो नहीं है ना। तुम एक नहीं 50 केस बनाओ, इंशाल्लाह उनको मैं मुंह दूंगा। मैंने पहले भी 50 केसेस को मुंह दिया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बेटा बाइकाट करके नहीं, उनको थका के अपोजिशन लीडरशिप बशमूल जरदारी साहब कहते रहे कि नैब और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कल फिर इस बात का जवाब दिया। नाम नहीं लिया उन्होंने जरदारी साहब का या किसी और का, बल्कि कहा कि करप्शन और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। ब्लैक मार्केट शुरू की हुई है नैब ने, और जो बिजनेसमैनों के वारंट निकाल रहे हैं उनके पीछे घूम रहे हैं। या मुल्क चला लो या नैब चला लो। जिन लोगों का ये कहना है कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते, उनसे मुद्दलाना गुजारिश है कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ चल सकते हैं, करप्शन और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। इस अहम पेशरफ पे बात करेंगे। इस्लामाबाद में हमारे नुमाइंदे खुसूसी आमिर सईद अब्बासी मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर सईद अब्बासी साहब। यकीनन अभी नैब इसको करेगी और अभी खैर मुकदमा भी आगे चला गया, मगर जो नैब से मुंसलिका ज़राए वो कहते हैं कि ये आज उनको बड़ा सुकून मिला है कि सुप्रीम कोर्ट में बेंच में जो रिमार्क्स सामने आए, जो सूरत हाल सामने आई, क्योंकि ये सारे जाली बैंक अकाउंट्स और ये फेक बैंक मनी लॉन्ड्रिंग के जितने मुलजमान थे, इनकी पहली कोशिश ये थी कि तमाम मुकदमात को किसी सूरत से कराची पहुंचा दिया जाए। तो ये एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है उस लिहाज से। बिल्कुल कामरान साहब, जो रिमार्क्स सामने आए बेंच की तरफ से वो बहुत हौसला अफजा थे नैब के लिए, क्योंकि गुज़श्ता कुछ अरसे से बात हो रही थी जिस तरह जो मुल्ज़मान हैं उनकी तरफ से कोशिश की जा रही है कि इन केसेस को डिले किया जाए, और डिले करने के बाद इन केसेस की बात हो रही थी कि केसेस बस जा रहे हैं, सिंध जा रहे हैं और फिर मामलात हल हो जाएंगे और ठंडे हो जाएंगे। लेकिन आज जब बेंच की तरफ से रिमार्क सामने आए तो उसके बाद काफ़ी धचका लगा उन तमाम मुल्ज़मान को जिनकी ये कोशिश है कि किसी भी तरीके से इन तमाम जो केसेस हैं जाली बैंक अकाउंट्स के, जो 12 रेफरेंसेस एहतसाब अदालतों में दायर हो चुके हैं, इनके ट्रायल को डिले किया जाए, और मुसलसल कोशिश की जा रही है कि इन तमाम केसेस के ट्रायल को डिले किया जाए। कि ये अब 12 केसेस हैं और नैब हुक्काम ये कहते हैं कि उनके पास शवाहिद 45 केसेस के हो गए हैं। पहले हम 30, 32, 36 की बात सुनते थे, तो ये चंबे की बात नहीं होगी कि आइंदा चंद माह के दौरान 2021 में तकरीबन 45 रेफरेंसेस दायर हों जाली बैंक अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात में। जी बिल्कुल कामरान साहब, जिस स्पीड से केसेस आ रहे हैं, कोरोना की वजह से कुछ डिले हुए थे, लेकिन अब मुसलसल दोबारा से नैब ने वो तमाम जो टेम्पो है उसको गेन किया और अब जाली बैंक अकाउंट्स केसेस में दोबारा पेशरफ्त हुई है, और जो वादा माफ गवाह हैं उनकी तादाद में इजाफा हो रहा है। इन केसेस में जो लोग गिरफ्तार हो रहे हैं वो एप्लीकेशंस दे रहे हैं चेयरमैन नैब को कि वो तमाम सच बताने के लिए तैयार हैं कि कैसे जाली बैंक अकाउंट्स का इस्तेमाल करके जो मजमूई तौर पर तमाम रकूम है उनकी हेर फेर की गई। लिहाजा इन केसेस में अब पेशरफ्त हो रही है। आसिफ अली जरदारी के खिलाफ 4 रेफरेंसेस दायर हैं और उनमें से एक नया जो उनके खिलाफ केस बिल्कुल राइप अप हो चुका है वो 8.3 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन का केस है, और उसमें चेयरमैन नैब ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखे हैं। लेकिन आसिफ अली जरदारी ने उसमें अबूरी जमानत हासिल की थी इस्लामाबाद हाईकोर्ट से। कल इस्लामाबाद हाईकोर्ट उस पर समाअत करने जा रही है। आसिफ अली जरदारी 5 माह से अबूरी जमानत पर हैं और मुसलसल वो ये अदालत में दरखास्त दे देते हैं। जब भी हियरिंग होती है उससे एक दिन पहले उनकी तरफ से दरखास्त आती है कि बीमार हैं। ये भी थोड़ा सा रिकॉल कर ले कि ये जितने जाली बैंक अकाउंट मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात हैं, ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से ये तमाम JIT बनी, फिर इस पर रेफरेंसेस बन रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का ही हुक्म है कि इस्लामाबाद में रेफरेंसेस दायर हों। सुप्रीम कोर्ट की निगाह अब भी है इस पूरे मामले पे, क्योंकि जब फैसला आया था तो ये चीज़ भी मेंशन हुई थी। जी बिल्कुल कामरान साहब, उस वक्त की जो JIT थी उन्होंने भी पॉइंट आउट किया था, और उसके बाद भी हमने देखा मुसलसल जो सिंध गवर्नमेंट है, जो मशीनरी है स्टेट वहाँ की गवर्नमेंट की, और जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं वो मुसलसल रुकावटें पैदा कर रहे थे नैब के लिए, जिसकी वजह से ये केसेस वहाँ पर ना इन्वेस्टिगेट हो सके ना ही प्रोसिक्यूट हो सके। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने 7 जनवरी 2019 के हुक्मनामे में वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि तमाम जो रेफरेंसेस हैं वो इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में दायर होंगे, और यही हुआ कि फिर नैब रावलपिंडी ने इन तमाम केसेस की इन्वेस्टिगेशन की और फिर बाकायदा तौर पर रेफरेंसेस एहतसाब अदालतों में दायर करना शुरू किए। तो आज भी बेंच ने यह कहा कि वाज़ेह तौर पर उस हुक्मनामे में यह लिखा गया था कि नैब रावलपिंडी जो है वो और इस्लामाबाद में यहाँ पर रेफरेंसेस फाइल करेगी, और इससे पहले भी आसिफ अली जरदारी के खिलाफ जो केसेस थे वो पहले भी नैब रावलपिंडी और इसके अलावा लाहौर की एहतसाब अदालतों में दायर होते रहे। लिहाजा इसमें कोई नई बात नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे अपोजिशन तलमिला उठी है। तवक्कुआत के मुताबिक जस्टिस अजमत सईद कमीशन जो तश्कील दिया गया है 90 की दहाई में, जो खुफिया असास से जो करप्शन के मामलात सामने आए थे, उसकी अब असर नौ खोज लगाने का फ़ैसला है।
یا یہ کمیشن صرف گڑے مردے اکھاڑے گا؟ اس کا جائزہ لیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ توقعات کے مطابق اپوزیشن تلملا اٹھی ہے، خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون۔ کل وفاقی کابینہ کا فیصلہ کہ سپریم کورٹ کے سابق جج جناب جسٹس ریٹائرڈ شیخ عظمت کو بہت اہم قومی ذمہ داری سونپی جائے، انہیں ایک رکنی کمیشن کا سربراہ بنایا گیا۔ یہ کمیشن تشکیل دیا گیا جس میں براڈ شیٹ تحقیقات، حدیبیہ پیپر مل کیس، سر محل اسکینڈل، قیمتی جیولری سمیت سوئس اکاؤنٹس کے کروڑ ڈالر، یعنی کہ 90 کے دہائی کے نامی گرامی کرپشن کے الزامات والے معاملات، اثاثوں کے معاملات، منی لانڈرنگ کے معاملات اور اس کی فیکٹ فائنڈنگ اور اس کے ذمہ داروں کی تعین کا ان کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے۔ بہت ہی کٹھن ذمہ داری ہے اور یہ وہ کام ہے جس کی انجام دہی پرویز مشرف دور کا نیب نہیں کر سکا، وہ کام اب جسٹس شیخ عظمت سعید کے سپرد ہے۔ کل وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد جسٹس شیخ عظمت سعید کا جو ایک رکنی کمیشن قائم کیا گیا، اس کے ٹرم آف ریفرنس ابھی سامنے نہیں آئے ہیں۔ ہمیں بتایا گیا کہ آج یا کل میں آ جائیں گے، لیکن انکوائری ایکٹ 2017 کے تحت اس بااختیار کمیشن کا دائرہ کار انتہائی وسیع ہوگا۔ کمیشن کے پاس ہائی کورٹ کی طرح توہین عدالت طرز کی کارروائی کا اختیار ہوگا۔ اس اختیار کے تحت کمیشن کے کسی حکم کی خلاف ورزی، کمیشن کے معاملات میں رکاوٹ ڈالنے سے اسکینڈلائز کرنے پر توہین عدالت طرز کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ عدالتی اختیارات کی طرح کمیشن کے پاس کسی بھی دستاویز کی برآمدگی، حلفیہ شواہد کی وصولی، کسی بھی گواہ یا سرکاری ریکارڈ کی طلب کرنے کا اس کو اختیار ہوگا۔ کمیشن جوڈیشل اتھارٹی کی طرح بیرون ملک کسی کی گواہی یا شواہد کی طلبی کے لیے فارن آفس کے توسط سے خط بھیجنے کا بھی مجاز ہوگا۔ بہت اہم ذمہ داری ہے اور اختیارات یقیناً بہت وسیع ہیں۔ اس کا پس منظر ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ پاناما کیس کے بعد ایون فیلڈ کے فلیٹس کے خلاف نیب ریفرنس پر احتساب عدالت اپنے فیصلے سنا چکی ہے، لیکن براڈ شیٹ تحقیقات کے پس منظر میں جسٹس عظمت سعید انکوائری کمیشن کی تشکیل سے 2 دہائی پرانے حدیبیہ پیپرز مل کیس، سر محل اسکینڈل، قیمتی ڈائمنڈ جیولری اور سوئس اکاؤنٹس کے کروڑوں ڈالر کے معاملات قابل گرفت ہو سکتے ہیں۔ حدیبیہ کیس مشرف دور میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے لیے گئے بیان کی بنیاد پر دائر ہوا تھا، جس میں انہوں نے حدیبیہ پیپرز مل کے جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے شریف خاندان کے لیے 1 کروڑ 48 لاکھ ڈالر کی منی لانڈرنگ کا اعتراف جرم کیا تھا۔ جسٹس عظمت سعید کمیشن کے دائرہ اختیار میں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے جڑے معاملات بھی ہیں، جن میں سر فہرست سر محل ہے۔ جون 1996 میں اس وقت کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو اور ان کے شوہر آصف زرداری کے برطانیہ کے علاقے سرے میں واقع مشہور راک ووڈ اسٹیٹ کے عالی شان محل کی خبریں منظر عام پر آئی تھیں۔ Late 1998-99, it was purchased through various offshore companies by President Zardari of Pakistan and his wife Benazir Bhutto. سر محل کی قومی اور بین الاقوامی شہرت کی وجہ اس کا تاریخی پس منظر اور خوبصورتی سے زیادہ بے نظیر بھٹو اور آصف زرداری سے وابستگی رہا ہے، لیکن آصف زرداری کافی عرصے پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے تو آج تک سر محل دیکھا بھی نہیں، اس کا مالک ہونا تو دور کی بات ہے۔ No, there is no house in England. I've never even seen Surrey, leave alone occupy it. And if I have, then let them prove it. It's not impossible to prove. Let them prove it. اہم بات یہ بھی ہے کہ سر محل کی ملکیت کا کیس کئی سال عدالتوں میں چلتا رہا اور بالآخر اپنے اوپر 11 دیگر ریفرنسز کی طرح عدم شواہد پر آصف زرداری سر محل کیس سے بھی بری ہو گئے۔ 90 کی دہائی میں پیپلز پارٹی کی قیادت کی آف شور کمپنی بومر فائنانس کا سراغ لگایا گیا تھا۔ آصف علی زرداری نے آف شور کمپنی بومر فائنانس کے ذریعے ہی سوئٹزرلینڈ سے بے نظیر بھٹو کا $3,23,000 کا قیمتی ہار اور ایئر رنگز، انگوٹھی سمیت قیمتی جیولری واپس مانگی تھی۔ 1997 میں یہ جیولری SGS اینڈ کوٹیکنا اسکینڈل کی تفتیش میں ضبط کر لی گئی تھی۔ پھر NRO سے سارے مقدمات ختم کر دیے گئے تھے، لیکن بے نظیر بھٹو کی جیولری پر فیصلہ نہیں ہوا تھا۔ سوئس بینک اکاؤنٹس میں $60 ملین کی داستان بھی بڑی دلچسپ ہے۔ اس رقم کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ پیپلز پارٹی کی حکومت کو خط لکھنے کے لیے کہتی رہی، مگر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی ٹس سے مس نہ ہوئے اور توہین عدالت کے جرم کی پاداش میں عہدے سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔
अगस्त 2018 में नैब ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा कराया कि हुकूमत पाकिस्तान की स्विस केसेस में अपील ज़ायदुल मियाद हो चुकी। आसिफ जरदारी के खिलाफ स्विस मुकदमात को दोबारा नहीं खोला जा सकता। यूसुफ रज़ा गिलानी दौर का अहम मामला ये भी है कि जब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की बैरून मुल्क जायदादें मंजर-ए-आम पर आईं तो मई 2008 में उन्होंने मामला दबाने के लिए ब्रॉडशीट को $12 लाख अदा किए। यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि ये तमाम किसी जहनी तकलीफ का नतीजा नहीं है। ये तमाम इल्ज़ामात, इनके सबूत, इनकी तमाम मालूमात न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी मीडिया बहुत भरपूर अंदाज में सब की तशहीर कर चुकी है। लेकिन क्या अब इसका कोई सुराग निकाला जा सकता है? क्या इस तमाम मामले की अब कोई हतमी जड़ तक पहुँचा जा सकता है? ये जानने की कोशिश करते हैं और इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी हमारे साथ होंगे, मगर एक छोटे से वक्फे के बाद। क्या जस्टिस अजमत सईद कमीशन महज गड़े मुर्दे उखाड़ेगा या वाकई ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए करप्शन मूवमेंट पे कोई एक बहुत उम्दा इजाफा कर सकेगा? और इन तमाम असासों की जिसकी पूरी दुनिया में तशहीर मौजूद है, वाकई इस हवाले से पाकिस्तान को कोई मीनिंगफुल मालूमात मिल सकती है और इस पर कोई आइंदा एक्शन हो सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने ये तमाम मामलात, इसका पस मंज़र भी देख लिया। एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से, एक ऑब्ज़र्वर की हैसियत से मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये कमीशन जो है जज साहब का, ये इसको 45 दिन दिए गए हैं और काम ये है वो जो कि 90 की दहाई का है। क्या आपके नज़दीक इसकी कोई मीनिंगफुल आउटकम हो सकता है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया कामरान साहब। देखिए, अभी जैसे आपने भी फरमाया कि अभी TORs जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं वो अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। मेरे ख़्याल से अभी नोटिफिकेशन हुआ नहीं, अभी कबल वक्त होगा उस पर बात करना, इस लिहाज से कि अभी हमें मालूम नहीं है कि जैसे आपने फरमाया कि पुराने इश्यूज़ भी उसमें उसके दायरे इख्तियार में होंगे या नहीं होंगे, वो नोटिफिकेशन देख के होगा। दूसरी बात, आपका अभी जो प्रोमो था उसके अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की गई कि ये जैसे सरे महल का केस था, ये ज्वेलरी का केस था, ये सारे केसेस कोर्ट से इन लोगों के एक्विटल्स हो चुके हैं। जब एक्विट हो जाता है आदमी का, ऑनरेबल एक्विटल होता है, तो उसके बाद मुझे नहीं मालूम कि किस तरह से ये दोबारा खुले जाएंगे केसेस, कि इसके ऊपर फाइंडिंग अगर देंगे। दूसरी बात, कमीशन इंक्वायरी की जो रिपोर्ट होती है एक रिपोर्ट ही होगी, इस पर कोई फ़ैसला नहीं कर सकता इसके ऊपर। तो बाद में इस रिपोर्ट को कानूनी तरीके से आपको अदालतों में साबित करना होता है शहादतों के साथ कि ये लोग जो हैं ये इसमें मुलविस पाए गए हैं। तो ये अभी सब चीज़ें देखना होंगी कि उसका दायरा इख्तियार क्या है, कि अगर उसमें ये चीज़ें भी कवर हो रही हैं या नहीं। उस पर फिर ऑब्जेक्शंस भी हो सकते हैं कि जी हम तो जिन आप लोग जिस इल्ज़ाम के ऊपर अब ये कमीशन इंक्वायरी जस्टिस अजमत सईद साहब की सरबराही में बल्कि उनके बनाया गया है, उसके अंदर से ये चीज़ें देखी भी जा सकती हैं या उसके दायरे इख्तियार में आती भी हैं या नहीं। तो ये सब अभी देखना पड़ेगा सर। आपके ख्याल में अगर इजाफी या नई मालूमात सामने आए इन तमाम मज़कूरा मामलात के हवाले से, तो कानून की में कोई राह नहीं है कि उस इजाफी या नई मालूमात को इस्तेमाल किया जा सके? देखिए, नई मालूमात आने पे ज़रूर एक्शन हो सकता है, लेकिन यहाँ देखिए एक रेफरेंस फाइल हुए, उन पे एक्शन हुआ, अदालतों में केस दाखिल किए गए और शहादत ना होने की वजह से सब बरी हो गए। तो अब देखना होगा कि उसके बाद में कोई चीज़ बाद में आ जाए, उसको किस तरह से दिया, उसको कानूनी नुक्ते से देखना पड़ेगा। वो जब होगा उस पर नेचुरली बहस होगी कि ये नहीं देखा जा सकता, ये चीज़ खुल नहीं सकती, उस पर दोनों तरफ से दलाइल पेश किए जाएंगे, उसके बाद देखा जाएगा। मेरा अपना ज़ाती राय है कि इस चीज़ को खोलना बड़ा मुश्किल काम होगा हुकूमत के लिए। तो बहरहाल अब ये जो कमीशन तश्कील दिया गया है, आपके नज़दीक ये तमाम मामलात इंक्लूसिव ब्रॉडशीट जो कि इसका पिलर है जिस पर ये तमाम चीज़ें बनाई गई, फिर ये कहा गया है कि जो चीज़ें ब्रॉडशीट को जो टास्क दिया गया था, जो नाम दिए गए थे, जो मालूमात फराहम की गई थी, उसको जज साहब जो हैं वो फिर डील करेंगे। मगर 45 दिन दिए गए हैं उनको इस पूरे काम के लिए और 1 मैन कमीशन है। सर 45 दिन को आप देखें, कानून जो कमीशन इंक्वायरी एक्ट 2017 उसके अंदर ही प्रोविज़न है कि वो अगर जो उनका वक्त उनको दिया जाएगा उसमें वो काम मुकम्मल नहीं कर सकते, वो हुकूमत को लिख सकते हैं, उसका टाइम बढ़ाया जा सकता है। वो इशू नहीं है, वो टाइम बढ़ सकता है। लेकिन जो इशू सामने आएगा कि हमें देखना होगा टर्म्स ऑफ रेफरेंस में उनसे कहा किस चीज़ पे जा रहा है जज साहब से कि इस पे आप इंक्वायरी करके हमें अपनी रिपोर्ट पेश करें।
तो वो अभी देखना बाकी है जब TOR सामने आएंगे। लेकिन ये अगर सब चीज़ें अगर ये सबको वो जो मालूमात अवेलेबल थी जब आज से 10 साल पहले, मैं दोबारा ये सवाल पूछ रहा हूँ, जब आज से 15 साल पहले जब ये मुकदमात दर्ज हुए या ये रेफरेंसेस बने, अगर उस पर बहुत बड़ा कोई फ़र्क आ जाता है, बड़ी इजाफी मालूमात आ जाती है तो, और उस पर नई मालूमात आ जाती है, क्योंकि इसमें बाज़ मामला तो NRO के तहत बंद कर दिए गए, बाज़ मामलात ऐसे हैं जिसमें कि बाद में मिसाल के तौर पे जो सरे पैलेस है वो बाद में बाकायदा बिका, फिर बाकायदा उसकी तकसीम हुई, या उसके बाद मिसाल के तौर पे ये स्विस अकाउंट्स का मामला जो है वो सामने आया, बाकायदा पता चला कि कितने अकाउंट, कितने पैसे थे, कहाँ गए, ये सारी चीज़ें उसके बाद सामने आई हैं। तो ये बूमर फाइनेंस के मामले बाद में सामने आए हैं, तो इस पर रियासत कुछ कर नहीं सकती। नहीं, मैं देखिए, मैं आपको जैसे स्विस अकाउंट की बात करूं कि मैं भी उस केस में था, इत्तेफाक हुआ था, मैं भी सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ था उस केस में NAB की तरफ से। तो मैं आपको एक बात बता दूं, उसमें ये बात आई, उसमें ख़त लिखने की बात आपके अभी प्रोमो में की गई, वो ख़त लिखना था जिस पे हुकूमत वक्त ने लिया कि जी हम ख़त नहीं लिख सकते। दूसरी बात, जरदारी साहब जो थे सदर पाकिस्तान थे, आर्टिकल 248 में उनको इम्यूनिटी हासिल थी। यही वहाँ के अटर्नी जनरल ने भी बात कही थी कि अगर आप ख़त लिख भी देते तो उस पर हम एक्शन नहीं ले सकते क्योंकि उनको इम्यूनिटी हासिल है अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। दूसरी बात, फिर वो टाइम बार्ड हो गया। तो अब ये चीज़ें हो गई कि अब ये वहाँ से, और देखिए जो NRO में जो चीज़ कवर थी उस पर तो जजमेंट आ गई, उनको डिक्लेयर कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कि वो गलत कानून था, नॉन एस था, यानी शुरू से ही गलत था। तो उस पर तो एक्शन हो सकता है उन चीज़ों के बारे में, और केसेस दोबारा से रिवाइव हुए और चले। लेकिन वही केसेस चलने के बाद आप देखिए इन केसों में उनको बाइज्जत बरी किया गया, मतलब वो बरी हुए, शहादत नहीं आई, वो बरी हो गए। जब एक आदमी कोर्ट से बरी हो जाता है उसके ऊपर दोबारा से एक चीज़ खोलना एक तरह से नामुमकिन बात हो जाती है कि जी अगर आपको सज़ा हुई भी होती है और कोई नई शहादत आ जाए जो जाहिर करती है कि आदमी जो है वो बेगुनाह है, उसके ऊपर तो सिचुएशन दूसरी होती है। लेकिन एक्विटल जब हो जाता है तो उसके ऊपर बड़ा एक बहुत ही मफरूज़े की बुनियाद पे सवाल पूछ रहा हूँ कि एक आदमी ने कत्ल किया है, उसको वो बरी हो जाता है कि उस पर इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ, लेकिन कल इनडिनाएबल सबूत सामने आता है कि उस आदमी ने कत्ल किया था, वो तो बरी हो चुका है, या ये कि वो दोबारा गिरफ़्तार होके उसने जो जुर्म किया है उसको सज़ा मिलेगी या नहीं मिलेगी? नहीं सर, एक दफ़ा एक्विटल हो गया, उसका एक्विटल हो गया उस केस में। देखिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी प्रोटेक्ट करता है, आर्टिकल 13 है कॉन्स्टिट्यूशन का, आर्टिकल एक्विट कि एक दफ़ा जब आप एक्विट हो जाते हैं तो उसका कॉन्स्टिट्यूशनल भी बार है उसके ऊपर कि आपको दोबारा उसी ऑफेंस के लिए दोबारा ट्राई नहीं किया जा सकता। ये आर्टिकल फंडामेंटल राइट का आर्टिकल 13 इसे कवर करता है। तो यहाँ और फिर PPC क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के अंदर भी ये प्रोविज़न है कि आपको दोबारा उसी ऑफेंस पे दोबारा ट्राई नहीं किया जा सकता सर। तो ये कानून की अगर, लेकिन आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन आपको ये सारे हर्डल्स हैं जिसको आपको जाना पड़ेगा वो करने होगा। लेकिन मेरे ख्याल से जब एक दफ़ा एक्विट हो जाता है आदमी तो वो हमेशा के लिए एक्विट होता है। बड़ी नवाजिश, बहुत बहुत शुक्रिया। माहिराना राय दे रहे थे बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी, पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान है। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे मईशत के हवाले से एक और बहुत उम्दा खबर और उसकी भरपूर अक्कासी, बड़ा सबूत। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स पूरी आबोताब से चमक रहा है, भरपूर कारोबार हो रहा है। 2008 के बाद आज सबसे ज़्यादा कारोबार देखने में आया है, लेन देन हुई है। हर लिहाज से एक बहुत ही भरपूर मंजर है जो कि पाकिस्तान की बेहतर मईशत की निशानदेही करता है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्त के बाद। पाकिस्तान में मईशत सही सिमत में मजबूत अंदाज में आगे बढ़ रही है। तमाम आदाद शुमार इस बात की निशानदेही कर रही है। पाकिस्तान की सनती पैदावार, पाकिस्तान में सीमेंट की फ़रोख्त, पाकिस्तान में स्टील की फ़रोख्त, पाकिस्तान में फर्टिलाइज़र की फ़रोख्त, हमारे मुल्क में गाड़ियों की फ़रोख्त, ये सब रिकॉर्ड सतह पर हैं और यकीनन इस बात की निशानदेही कर रही है कि पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर भरपूर अंदाज में परफॉर्म कर रहा है। मईशत का पहिया पूरी रफ्तार से घूम रहा है और इसकी अक्कास है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जिसका इंडेक्स अब पूरी आबोताब से चमकता नजर आ रहा है। इंडेक्स पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 34 महीनों की बुलंद तरीन सतह पर है। कल 13 साल बाद कारोबारी हजम तकरीबन $284 मिलियन तक पहुंचा और बड़े पैमाने पर शेयर्स की खरीदो फरोख्त हुई। आज इंडेक्स में 170 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और अब ये 46,458 पॉइंट्स पर पहुंच चुका है। आज के दिन की खास बात यह थी कि आज 25 अप्रैल 2008 के बाद पहली बार, जी हाँ 2008 के बाद पहली बार 49 अरब रुपए यानी $300 मिलियन से जायद की शेयर्स की ट्रेडिंग हुई है। रोबस्ट अंदाज में
स्टॉक एक्सचेंज में इस वक्त लेन देन हो रहा है, खरीद बेच हो रही है। जनवरी के महीने में अब तक इंडेक्स 2700 पॉइंट्स के साथ 6% बढ़ चुका है। सिर्फ जनवरी के महीने में 6% इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता साल कोरोना माहौल की वजह से पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज भी शदीद मुतासिर हुआ था, लेकिन वबाई सूरत हाल में ही मार्केट निचली सतह से 60% तक बहाल हुई। मुख्तलिफ सिक्योरिटीज़ और ब्रोकरेज रिसर्च हाउसेज ने इस साल पाकिस्तान स्टॉक मार्केट को कम अज़ कम 52,000 पॉइंट्स अबूर करने की तवक्को जाहिर की है। कॉर्पोरेट सेक्टर की रिपोर्ट्स भी बेहतरीन कारोबार की अक्कास हैं और ये रिपोर्टिंग सीजन है, रोज़ाना अच्छी खबरें आ रही हैं। शेयर होल्डर्स को बेहतरीन मुनाफे मिल रहे हैं, डिविडेंड्स अदा किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में काम करने वाली मल्टीनेशनल कंपनीज ने जुलाई से दिसंबर बैरून मुल्क अपनी कंपनीज को $800 मिलियन का मुनाफे की रिपोर्ट्स भी पेश की हैं और यकीनन ये रिपैट्रिएशन भी हो रहा है। जुलाई से दिसंबर तक की छमाही में मुकामी सतह पर भी फूड प्रोडक्ट्स, बैंकिंग, स्टील, फर्टिलाइज़र, ऑटोमोबाइल, फार्मा इंडस्ट्री में शानदार कॉर्पोरेट रिजल्ट्स की तवक्को है और ये आने शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का आबोताब और इसका ये चमकता हुआ इंडेक्स बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शाहिद अली हबीब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आरिफ हबीब ग्रुप। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद अली हबीब साहब। ये जो चीज़ हम देख रहे हैं मार्केट का हिस्सा है, वाइब्रेंसी, ये रोबस्ट, और ये मगर इसमें अब अच्छी बात यह है कि काफ़ी दिनों से हम ये देख रहे हैं, ये जो हम आबोताब देख रहे हैं ये अभी आपको कायम रहती नज़र आ रही है? जी, मुझे बिल्कुल सस्टेनेबिलिटी लग रही है, बिकॉज़ इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस लेवल है और जो सेंटिमेंट है वो बहुत ही ज़बरदस्त हो गया है और इसके बहुत सारे फंडामेंटल रीजंस हैं। और इसमें जैसे आपने जो है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस की बात करी, जिस तरह मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट जो अभी आया, और इसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉजिटिव डेवलपमेंट ये हुई कि फॉरवर्ड गाइडेंस भी दे दी गई, बिकॉज थोड़ा सा करेंट अकाउंट डेफिसिट का नंबर थोड़ा ज़्यादा हो गया था, तो इसकी वजह से जो है फॉरवर्ड गाइडेंस भी दे दी गई कि अब नियर टर्म आउटलुक भी स्टेबिलिटी की तरफ है और यही स्टेटस को रहेगा। ये एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट थी। और इसके अलावा जो दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि अगर बाद में नियर टर्म आउटलुक के बाद अगर एडजस्टमेंट होती भी है तो बड़ी मेजर्ड और बड़ी ग्रेजुअल होगी, जो कि फर्दर बिजनेसमैन को और इन्वेस्टर्स को एक कॉन्फिडेंस देती है कि ये इंटरेस्ट रेट जो है वो इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ेगा और ग्रेजुअली और मेजर्ड तरीके से आफ्टर कपल ऑफ मंथ्स, 3 से 4 महीने के बाद इसमें एडजस्टमेंट की हो सकती है। और इसके अलावा जो आपने कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी की बात करी, उसमें पहला क्वार्टर भी बड़ा अच्छा गया, 38% की अर्निंग ग्रोथ हुई है लिस्टेड कंपनीज़ की। और जो सेकंड क्वार्टर है और जो फुल ईयर रिज़ल्ट होगा, किसी के लिए फुल ईयर रिज़ल्ट होगा, किसी के लिए सेकंड क्वार्टर होगा, वो दिसंबर का क्वार्टर भी बहुत ही अच्छा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। उसमें भी कोई 28 से 30% की अर्निंग ग्रोथ जो है वो एक्सपेक्ट की जा रही है। तो ये अर्निंग ग्रोथ, LSM में ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त हो रही है, तो LSM में ग्रोथ जो है वो फर्दर कायम रहेगी, बिकॉज अगला 6 महीने जो है बिकॉज ऑफ लो बेस इफेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा आपको नज़र आएगी, क्योंकि लास्ट मार्च, अप्रैल, मई, जून में जो है वो कोविड की वजह से बहुत ही कम जो है ग्रोथ हुई थी। तो LSM में परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी नज़र आएगी, जो कि अभी तक 6 महीने में 7% की हो चुकी है। तो हमें लगता है कि इकोनॉमिक परफॉर्मेंस और कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो मिलके, और इसके अलावा जो लिक्विडिटी पोजीशन है, जो मार्केट में लिक्विडिटी पोजीशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। और हम देख रहे हैं कि इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है वो कन्वर्जन कर रहे हैं फ्रॉम फिक्स इनकम टू एक्विटीज़। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। फिर इसकी मजबूत गवाही तो ये है कि पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर, जो कामयाब कंपनीज हैं, वो मार्केट में आएँ, वो अपने IPOs इशू करें और फिर इसका साइज़ बढ़े, इसमें एक इसका जो बोर्ड है उसमें इजाफा हो। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है जो पिछले कई सालों में हमने देखा कि यहाँ पे जो ये नई कंपनीज इंक्लूड नहीं हुई, नए IPOs नहीं आए। अब ये जो समा बन रहा है, इसमें क्या अब हम कोई गैर मामूली हम इस वक्त रिस्पांस देखेंगे? कामरान भाई, जनवरी का जो महीना है ना, ये 2016 के बाद पहला महीना है जिसमें 2 IPOs हो रहे हैं इस महीने। और जो मेरी एक्सपेक्टेशन पहले 8 से 9 IPOs की थी 2021 में, अब मुझे लगता है कि इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि मुझे जो पाइपलाइन नज़र आ रही है, मुझे जो इवन हमारे पास जो ट्रांजैक्शंस हैं और हमारे दूसरी इंडस्ट्री के पास जो ट्रांजैक्शंस है, मुझे लग रहा है कि न सिर्फ ये आएंगे क्योंकि अभी वैल्यूएशन इतनी अट्रैक्टिव हो गई है और लिक्विडिटी इतनी ज़्यादा हो गई है, वॉल्यूम्स इतने ज़्यादा हो गए हैं
کہ وائبل بنتا ہے اس وقت IPOs کے لیے آیا جائے۔ اچھا یہ بتائیے کہ جو ہمارا ریگولیٹری فریم ورک ہے، ہم نے جو چیئرمین SCCP ہیں وہ بھی اس پروگرام میں ہم نے ان کو بلایا تھا، ان کا کہنا یہ ہے کہ کافی چیزیں بہتر کی گئی ہیں، کافی انکریجمنٹ ہے، تو پھر اگر آپ کے خیال میں یہ ریگولیٹری اپروول بہت اچھی طرح سے سپورٹ کرتا ہے کہ ایک نظام ایسا تشکیل دیا جائے جس میں کہ یہ نئی کمپنیز آئیں؟ آئی تھنک بہت پازیٹیو ہوا ہے اور بہت آسان ہو گیا ہے، اور اب جو ہے جو ہم پروسیس میں دیکھتے ہیں وہ بہت ہی جلدی ایکسپیڈائٹ ہو رہی ہوتی ہیں چیزیں، اور مجھے لگتا ہے کہ پہلے اگر ہم 5-6 مہینے کا پروسیس تھا تو اب 1.5-2 مہینے کا پروسیس میں پورا کام ہو جاتا ہے۔ ایون SCCP کے پاس تو جب اسٹاک ایکسچینج سے اپروول کے بعد جاتا ہے اگر پروسپیکٹس، تو وہ تو ودن اے ویک جو ہے، ودن کپل آف ویکس جو ہے وہ اپروو کرتے ہیں اور اس کو لے کے آ جاتے ہیں، اور یہ میرے خیال سے یہ جو تبدیلی آئی ہے وہ بہت ہی پازیٹیو تبدیلی ہے، اور اس کی وجہ سے، اور ان کو پتہ بھی ہے کہ یہ جب یہ رول پلے کریں گے اور جب یہ ایک انوائرمنٹ پلے دیں گے مارکیٹ میں، تو بہت سارے ایشوئرز جو ہیں اس کو بہت زیادہ اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور وہ بہت زیادہ انکریج ہوتے ہیں مارکیٹ میں آنے کے۔ اس کے علاوہ IPOs کے پروسیس کے علاوہ بھی جو آن لائن آن بورڈنگ، ڈیجیٹل آن بورڈنگ کا انہوں نے جو نیا ایک کانسیپٹ لے کے آئے ہیں اور جو کہ امپلیمنٹ ہو بھی گیا ہے ود دی سپورٹ آف نیشنل کلیئرنگ کمپنی آف پاکستان، تو اس کی وجہ سے جو ہم دیکھیں گے کہ انویسٹرز کی تعداد بھی بہت زیادہ بڑھے گی، اور یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو سب سے بڑا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈیزاسٹر ہے ہماری مارکیٹ کے ساتھ، کہ ہمارے یہاں بیچارے لوگوں کو آگاہی نہیں ہے اور وہ یہاں پہ انویسٹر نہیں ہیں۔ یہ ہمارے پتہ نہیں ان گنت پاکستانی ایسے ہیں جو بینکوں میں پیسے رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، 5% 4% اگر اسلامی ہے یا نارمل ہے تو وہ، اور یہ اتنی بڑی اس وقت یہ سما بن رہا ہے اور لوگوں کے پیسے بن رہے ہیں، منافع ہو رہے ہیں، ساری دنیا میں ہوتا ہے، مگر پاکستان میں یہ بڑے قلیل لوگ ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس سے، جن کو اس کی ایجوکیشن ہے یا جو اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور اب یہ پورے ماحول میں وہ بیچارے مس آؤٹ کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا ہے۔ تو آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اس کو دیکھ لیجیے؟ ہمارے بالکل ہمارا جیسا ملک ہے بنگلہ دیش، وہاں پہ ہم سے شاید 10 گنا زیادہ انویسٹرز ہیں جو ایکٹیو ہوتے ہیں، تو یہ کیسے آپ کیوں نہیں ہوتا کہ آپ اٹریکٹ کریں ایک عام آدمی؟ دیکھیں اس میں ایک سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے اس کو ڈیجیٹلی گرو کیا جائے، تو اس کے اوپر جو ہے ایک بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور یہ ڈیجیٹلی ہی ہو سکتا ہے، آئی مین مینولی تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ آج کا زمانہ ڈیجیٹل ہے، اور اب یہ ڈیجیٹل آن بورڈنگ آپ کو بروکریج ہاؤس کے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کے پاس آنے کی ضرورت نہیں، اور آپ کا اکاؤنٹ کھلنا چاہیے، اور یہ ہو رہا ہے۔ جب یہ ہوگا تو ڈیفینیٹلی جو آپ کی بات ہے کہ ہمارے اتنے قلیل انویسٹرز ہیں اور وہ مارکیٹ میں جو ایکسائٹمنٹ ہے اور مارکیٹ میں جو ریٹرنز بڑھ رہے ہیں اس کا وہ فائدہ وہ نہیں اٹھا رہے، اور میرے خیال سے 2021 میں اگر نہیں اٹھایا جائے گا فیصلہ تو ان کے لیے زیادتی ہوگی۔ کیا پوٹینشیل ہے شاید بھائی؟ ابھی بھی یہ آج جس لیول پہ انڈیکس ہے 46,000 جو بھی ہے، تو یہ تو اب بھی جو ہے وہ 3 سال پرانے جو لیول تھے ہم اب وہاں پہ پہنچے ہیں، اور ہم اتنا خوش ہیں کہ ہم اس پہ پروگرام بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے آگے اس کی ویلیویشن، اور پھر یہ ڈالر بھی اس زمانے سے لے کے اب تک کتنا بڑھ گیا، تو اگر ہم دیکھیں گے تو یہ شاید اس سے اور کہیں پیچھے ہے۔ ابھی اس میں اسکوپ کتنا ہے یہ بتائیے نا؟ یہ تو ابھی اس لیول تک بھی ایکچولی اگر ڈالر ٹرمز میں دیکھیں تو ابھی ہم اس سے بھی دور ہیں۔ کامران صاحب ابھی ہم لوگ 7.5 ٹائمز کے ملٹیپل پہ چل رہے ہیں۔ اگر صرف میں ملٹیپل کی بات کروں، اگر ارننگ گروتھ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 30% کی ارننگ گروتھ ہو رہی ہے، 38% کی فرسٹ کوارٹر میں رہی، اگر 30% کی ارننگ گروتھ ہو گئی فرض کریں پورے سال کی، تو مارکیٹ کا انڈیکس اگر 30% بھی یہاں سے بڑھ جائے تو بھی ہم 7.5 ٹائمز پہ ہی رہیں گے۔ مطلب یہ ایک میں آپ کو صرف آئیڈیا دے رہا ہوں کہ کتنا پوٹینشیل ہے مارکیٹ میں، اور جو ہم لاسٹ ٹائم 53,000 کی جب انڈیکس ہوا تھا اس وقت 12 ٹائمز کا ملٹیپل تھا، اگر آج 53,000 ہوتا ہے تو وہ 8.5 ٹائمز کا ملٹیپل ہوگا، تو 8.5 گنا ملٹیپل جو ہے وہ تو بہت ہی کم ہے کمپیئر ٹو 12 ٹائمز۔ تو جو ارننگز گروتھ اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ اب انڈیکس جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اچیویبل نظر آتا ہے، اور مجھے تو لگتا ہے کہ اگر ہمارا پرائز ارننگ ملٹیپل تھوڑا ری ریٹ ہوا اور 9.5 10 ٹائمز اگر ہو گیا، اگر اس وقت اگر مارکیٹ کا ملٹیپل 10 ٹائمز ہو جاتا ہے تو انڈیکس کی ویلیو 60,000 بنتی ہے، تو پوٹینشیل تو بہت زیادہ ہے مارکیٹ میں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ کرے یقیناً یہ پاکستان کی معیشت کے لیے بہت اچھی خبر ہے، بہت اچھی تصویر ہے آپ کے سامنے رکھی، اور یقیناً حوصلہ افزائی ضروری ہے ہم سب پاکستانیوں کے لیے، پاکستان پر اعتماد کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔
कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ से।